अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। आमीन। क्या हाल है आप सबके? उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे। दुआ है अल्लाह सुब्हाना ताला आप सबको सेहत और आफ़ियत अता फ़रमाए। अल्लाह सुब्हाना ताला जिस्मानी सेहत के साथ साथ रूहानी सेहत भी अता फ़रमाए। अल्लाह सुब्हाना ताला आप सबके दिलों को इत्मीनान और सुकून बख्शे। अल्लाह सुब्हाना ताला आपके दिलों में सिर्फ़ अल्लाह की मोहब्बत और सिर्फ़ अल्लाह का डर डाल दे। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। हमारा आज का टॉपिक है लोगों से महफूज कैसे रहा जाए। ये बहुत ही ज़रूरी है कि हमें ये मालूम हो। ऐसा तभी ही मुमकिन हो सकता है जब हम अपनी जिस्मानी और रूहानी सेहत का ख़याल रखें, यानी हमारी जो रूहानी तरक्की है उसका हमें पता हो और हम उसका इंतज़ाम करें। देखें, इस्लाम का असल जो मकसद है वो रूहानी तरक्की है। इंसान की रूहानियत जब जाग जाती है तो इंसान के अंदर जो छुपा हुआ एहसास होता है वो बेदार हो जाता है, और यही इस्लाम का मकसद है। और ये जो एहसास है ये हमें कुरान से हासिल होता है। वो इस तरह से कि कुरान हमारे दिलों का तज़किया नफ्स करता है। हमारे अंदर जो भी कमी कुताहियाँ, हसद, बुग़्ज़, कीना, बदख्वाही, तंग नज़री, तकब्बुर, बदअखलाकियाँ, ज़हनी उलझनें और अखलाकी बीमारियाँ जो भी हमारे अंदर पैदा हो चुकी होती हैं, उन सब को जड़ से निकालता है कुरान। देखिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब बंदा कोई गुनाह करता है तो उसके दिल पर एक स्याह धब्बा पड़ जाता है। उसके बाद अगर वो उस गुनाह को छोड़ दे और माफ़ी मांग ले तो वो धब्बा ख़त्म हो जाता है, साफ़ हो जाता है। और अगर वो गुनाह करता रहे तो वो धब्बा भी बढ़ता ही चला जाता है, यहाँ तक कि उसके पूरे दिल पर छा जाता है, यानी पूरा दिल जो है वो स्याह हो जाता है। इसी हालत के बारे में कुरान कहता है, कल्ला बल रान अला कुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून। हरगिज़ नहीं, बल्कि दरअसल उनके दिलों पर उनके बुरे अमाल का जंग चढ़ गया है। इस सूरतुल मुतफ़्फ़िफ़ीन में है, यानी जंग जो चढ़ता है वो गुनाहों की वजह से चढ़ता है। जब दिल स्याह हो जाता है तो इतने गुनाह हो जाते हैं कि फिर कोई भी रास्ता नहीं बचता कि उसको साफ़ किया जाए। लिहाजा जब इंसान को गुस्सा आए, जब बेसुकूनी हो, दिल में कोई बेइत्मीनानी हो, तो कुरान की तिलावत करनी चाहिए, क्योंकि कुरान जो है ये जिस्मानी और रूहानी सब बीमारियों के लिए शिफा है। बनी इसराइल में है, वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरानी मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन। और हमने कुरान नाजिल किया है जो तमाम मोमिनों के लिए शिफा और रहमत है। जब एक इंसान का तज़किया नफ्स हो जाता है तो फिर वो अपने बारे में नहीं सोचता बल्कि दूसरों के बारे में सोचता है। ऐसे ही एक शख्स के बारे में हातिम असम जब इमाम अहमद के पास आए तो इमाम अहमद ने उनसे कहा कि मुझे बताइए कि लोगों से महफूज कैसे रहा जाए। तो हातिम असम ने कहा
3 چیزوں کے ذریعے سے۔ یہ 3 چیزیں تبھی آتی ہیں جب انسان کا تزکیہ نفس ہو چکا ہو۔ ان 3 چیزوں میں نمبر 1 یہ ہے کہ انسان اپنا مال دے مگر ان کا مال نہ لے، یعنی انسان دینے والا ہو، اس کے اندر سے حرص، لالچ، یہ سب کون نکالتا ہے؟ یہ قرآن نکالتا ہے۔ جب قرآن ترغیب دیتا ہے زکوٰۃ دینے کی، صدقہ و خیرات کرنے کی، دوسروں کا احساس کرنے کی، تو پھر انسان دینے والا بن جاتا ہے۔ نمبر 2، لوگوں کے حقوق ادا کرے مگر اپنے حقوق ان سے نہ مانگے۔ یہ بہت مشکل کام ہے، لیکن جب قرآن سے کسی کا تزکیہ نفس ہو جاتا ہے تو وہ صرف لوگوں کے حقوق جو ہیں ان کو ہی ادا کرنے میں لگا رہتا ہے۔ اس کے دل کو اطمینان اور سکون تبھی حاصل ہوتا ہے جب وہ دوسروں کے حقوق ادا کرتا ہے۔ وہ دوسروں کے حقوق ادا کرنے میں اتنا زیادہ اپنے آپ کو مشغول کر لیتا ہے کہ اسے اپنا کوئی حق یاد ہی نہیں رہتا۔ نمبر 3، لوگوں کی ایذاؤں پر صبر کرے، یعنی جو بھی اسے آزمائشیں اس کی زندگی میں آتی ہیں، لوگوں کی طرف سے جو بھی پریشانیاں اسے اٹھانی پڑتی ہیں، ان پر وہ صبر کرتا ہے اور خود ان کو ایذا نہیں پہنچاتا۔ یعنی یہ نہیں ہے کہ جب اس کو ایذا پہنچتی ہے، تکلیف پہنچتی ہے تو وہ بھی دوسروں کو تکلیف پہنچاتا ہے، نہیں، وہ کبھی کسی کو کوئی ایذا نہیں پہنچاتا، لیکن جب پہنچتی ہے تو صبر کرتا ہے، یعنی بدلہ نہیں لیتا، کوئی رونا دھونا نہیں کرتا، گلہ شکوہ نہیں کرتا، بلکہ صبر کرتا ہے۔ جب کسی بندہ مومن میں یہ 3 باتیں آ جاتی ہیں، یہ 3 چیزیں آ جاتی ہیں، تو وہ شخص جو ہے وہ دوسروں کا احساس کرنے والا بن جاتا ہے۔ اور یہ 3 صفات جو ہیں وہ لوگوں کو یہ احساس بھی دلا دیتی ہیں کہ وہ اب اس شخص سے پوری طرح محفوظ ہیں۔ اور جب بندہ مومن اتنے اچھے سلوک کے ساتھ، اتنے اچھے اخلاق کے ساتھ، یعنی اپنی ضرورتیں کاٹ کر جب دوسروں کی ضرورتیں پوری کرنے لگتا ہے تو ان کو احساس دلا دیتا ہے کہ وہ ان سے محفوظ ہے، اور بدلے میں وہ خود بھی ان کی ایذاؤں سے محفوظ ہو جاتا ہے، یعنی پوری طرح وہ بھی محفوظ ہو جاتا ہے لوگوں سے۔ لوگوں کو یہ احساس ان 3 چیزوں سے دلایا جا سکتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بہترین توفیق عطا فرمائے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔